बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सब्सक्राइब के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान महविश चौधरी। लेकिन आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, अपने प्यारों के साथ होंगे और अपनी खूबसूरत सुबह का आगाज़ कर चुके होंगे। नाज़रीन, आपकी सुबह को मज़ीद खूबसूरत, खुशगवार और इन्फॉर्मेटिव करने के लिए हमेशा की तरह हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं नाज़रीन। और आज जैसे जुम्मतुल मुबारक का दिन है, यकीनन रहमतों वाला, बरकतों वाला और फजीलतों वाला दिन है और इस दिन की अहमियत से हम सब बाखूबी वाकिफ़ हैं। तो इस दिन की यकीनन कुछ काम हमें से अंजाम देने चाहिए, जैसा कि गुस्ल करना, पाक साफ़ कपड़े पहनना, खुशबू लगाना, दरूद पाक का कसरत से विर्द करना और इसके साथ साथ नमाज की पाबंदी करना और दुआ भी करना। नाज़रीन, दुआ की जहाँ तक हम बात करते हैं ना, कहते हैं इंसान की किस्मत जो है वो दुआ बदल सकती है, तकदीर जो है वो बदल सकती है। तो जहाँ आप अपने लिए दुआ करें वहाँ पे आप अपने अजीज़ों को भी अपनी दुआओं में शामिल रखिएगा, हमें अपनी दुआओं में शामिल रखिएगा और इसके साथ साथ अपने मुल्क के लिए भी दुआ कीजिएगा। बढ़ते अपने आज के मौजू की जानिब नाज़रीन, जिस पे आज हमने डिस्कशन करनी और यकीनन आज नाज़रीन आज हम दो मौज़ूआत पे डिस्कशन करने जा रहे हैं और दोनों जो मौजू हैं वो हमारे लिए बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं। फ़र्स्ट जिस पे हम डिस्कशन करेंगे यकीनन वो उन हस्तियों का ज़िक्र है जिनकी वजह से आज हम यहाँ मौजूद हैं, जिनकी वजह से ये दुनिया मौजूद है, जिनकी ज़िंदगी का मुताला करते हुए हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर बना सकते हैं। नाज़रीन, आज फ़र्स्ट ज़ुल्हज है, उन हस्तियों के निकाह का दिन है यकीनन जिनका नाम लेते हुए निगाहें जो हैं वो एक इज़्ज़त और एहतराम से झुक जाती हैं। आज हज़रत अली अलैहिस्सलाम और फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का निकाह का आज दिन है और यकीनन उनकी ज़िंदगी का मुताला करना, उनकी शादीशुदा ज़िंदगी को देखना, उनके निकाह को देखना, किस तरह से जो एक इतनी आला हस्ती, इतनी पाकीज़ा हस्ती है जिनकी वजह से आज हम अपनी ज़िंदगी की इस्लाह करते हैं, उन्होंने अपनी ज़िंदगी किस तरह से बसर की। शादी जैसा जो एक इतना पाकीज़ा रिश्ता है, किस तरह से उन्होंने निभाया, किस तरह से उन्होंने निकाह और शादी की। यकीनन इसकी इस्लाह हमें आज के दौर में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। तो आज हम उनके निकाह पर भी डिस्कशन करेंगे और इस्लाह जो है वो हासिल करने की कोशिश करेंगे कि आज के दौर के अंदर हमें कितनी ज़रूरत है कि हम उनकी ज़िंदगी का मुताला करें, उन्होंने किस तरह से ये तमाम तर त्यौहार जो हैं वो गुजारे हैं, किस तरह से इनको लेकर चले हैं, उस पर हम बात करेंगे। अगला हमारा जो मौजू होगा नाज़रीन वो नमाज से मुतालिक होगा। नमाज की जो फ़राइज़ हैं, जो वाजिबात हैं, जो सुन्नतें हैं, उस पर हम डिस्कशन करेंगे, उसकी अहमियत और फ़जीलत को हम आज जानेंगे। तो यकीनन आज के मौज़ूआत हम सब के लिए अहमियत रखते हैं और डिस्कशन के लिए मेहमान हमें ज्वाइन कर चुके हैं। जल्दी से उनकी जानिब बढ़ते उनका तारुफ़ करवाते हैं। जी, हमारे साथ हैं, हमें बेशतर प्रोग्राम्स में ज्वाइन करते हैं। जी, आप इस्लामिक स्कॉलर हैं अल्लामा मोहसिन नकवी साहब। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब, बहुत शुक्रिया जी हमें आपने आज ज्वाइन किया और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है जी, आप भी हमें बेशतर प्रोग्राम्स में ज्वाइन करते हैं, आप भी इस्लामिक स्कॉलर हैं, मौलाना महबूबुर रहमान साहब। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब, बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने का। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है, आप भी हमें बेशतर प्रोग्राम्स में ज्वाइन करते हैं जी, आप नात ख्वाह हैं फ़खर अब्बास साहब। अस्सलाम वालेकुम फ़खर साहब, बहुत शुक्रिया आप मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का हमें ज्वाइन करने का। फ़खर साहब, आपसे दरख्वास्त है हमारे प्रोग्राम का आगाज़ हमेशा की तरह हमदे बारे ताला से कीजिए, बिस्मिल्लाह करें। तू खालिक भी मालिक भी है, बहरो बर का तू खालिक भी मालिक भी है, बहरो बर का तू ही तू है राज़िक। जिन्नो बशर का तू ही तू है राज़िक। न माल और ज़र का न शाहों के दर का, ये बंदा है तालिब तेरी
ایک نظر کا یہ بندہ ہے طالب، تیری ایک نظر کا تو خالق بھی مالک ہے، تیری ہی قدرت سے لطف شب و روز ہے، تیری ہی قدرت سے لطف شب و روز، تیرے دم سے ہی کیف شام و سحر کا، تو مالک بھی خالق۔ آخری شعر، کسی اور سے ویلکم بیک ناظرین، سب میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید۔ ناظرین، ہمارے آج کے دو موضوعات جس پہ ہم ڈسکشن کریں گے، آج نکاح بھی ہے حضرت علی مرتضیٰ اور جناب سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کا، تو یقیناً آج کا دن ہمارے لیے بہت مبارک اور خوشی کا دن ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہم جو دوسرا موضوع ڈسکس کرنے جا رہے ہیں وہ نماز کے حوالے سے ہے، جو کہ نیکسٹ ہمارے سیگمنٹ میں ہم ڈسکس کریں گے۔ اس سے پہلے ہم ان دو معزز اور پاکیزہ ہستیوں کے بارے میں ڈسکشن کرتے ہیں۔ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، لائیو کال کیجیے، نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے۔ جی علامہ محسن نقوی صاحب، آج کا دن یقیناً بڑا خوشی کا دن ہے اور کسی عید سے کم نہیں ہے، کیا کہیں گے؟ سیرت بیان کریں آج ہماری ان دو ہستیوں کے جن کے آج ذکر کرنے کے لیے ہم یہاں موجود ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ سب سے پہلے میں بہن مہوش اور سچ چینل کی جتنی بھی ٹیم ہے ان کا شکر گزار ہوں کہ مجھ طالب علم کو آپ نے دعوت دی انتہائی اہم موضوع پر لب کشائی کرنے کا، اور اس سچ چینل کے توسط سے میں تمام مومنین اور مسلمین کو آج کے دن کی مبارکباد دیتا ہوں، کیونکہ انتہائی اہم اور خوشی کا دن ہے۔ آج کے دن آسمان والے بھی خوش ہیں، زمین والے بھی خوش ہیں، اس لیے کہ دختر پیغمبر حضرت بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا اور مولا علی علیہ السلام کی رخصتی کا دن ہے آج۔ روایت میں بھی پڑھ رہا تھا کہ رسول اللہ کے ہاں جب کچھ لوگ خواستگاری کے لیے آئے، جناب سیدہ کی خواستگاری کے لیے، تو رسول اللہ خاموش رہے۔ کیوں خاموش رہے؟ قرآن کی آیت کہہ رہی ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وما خلقت الجن، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ نبی اس وقت تک نہیں بولتا جب تک اللہ کی وحی نہ نازل ہو جائے۔ وما ینطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحی، کہ یہ نبی اس وقت تک کلام نہیں کرتا جب تک اللہ کی وحی نہ نازل ہو جائے۔ یعنی وحی ہوتی ہے تو نبی کلام کرتا ہے، وحی ہوتی ہے تو نبی کسی کو کچھ کہتا ہے، وحی ہوتی ہے تو نبی کسی کو منع کرتا ہے، وحی ہوتی ہے تو نبی حکم دیتا ہے۔ تو سارے خواستگاری کے لیے آئے تو رسول اللہ منبر پر گئے، وہاں پر خطبہ دیا۔ خطبہ دینے کے بعد رسول اللہ نے کہا اللہ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں اپنی بیٹی فاطمہ زہرا کا عقد علی ابن ابی طالب کے ساتھ پڑھ دوں۔ یعنی رسول اللہ کو اللہ نے حکم دیا تو رسول اللہ نے عقد کا صیغہ پڑھا، اور یکم ذی الحج کو بی بی کی رخصتی کا دن ہے، خوشی کا دن ہے، زمین والے بھی خوش ہیں، آسمان والے بھی خوش ہیں۔ تو اس میں 500 درہم جو ہے نا وہ
حق مہر رکھا گیا. صحیح. اور انتہائی اہم بات ہے کہ حق مہر کی جو رقم ہے وہ مولا علی علیہ السلام کی جو زرہ ہے اس کو بیچ کر حق مہر ادا کیا گیا. تو کچھ ذمہ داریاں رسول اللہ نے جناب سیدہ کے سپرد کی اور کچھ ذمہ داریاں رسول اللہ نے مولا علی کے سپرد کی. کیا جب بی بی کی رخصتی ہوئی تو انتہائی احترام اور ادب کے ساتھ خوشی کے ساتھ رسول اللہ نے ولیمہ کیا. اور جب رخصتی ہوئی تو رسول اللہ نے کہا کہ اے فاطمہ جو چار دیواری کے اندر کے امور ہیں وہ آپ کی ذمہ ہیں, بالکل, اور چار دیواری کے جو باہر کے جو کام ہیں وہ علی ابن ابی طالب کی ذمہ ہے. صحیح. تو اس سے یہ معلوم ہوا کہ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى کا مصداق نبی خواتین کو چار دیواری کے اندر کام کرنے کا حکم دے رہے ہیں. بالکل. اور جو ہمارے مرد حضرات ہیں انہیں کہہ رہے ہیں کہ وہ رزق حلال کما کر گھر میں لے کے آئیں. یقیناً. اور ایک اور بھی روایت میں یہاں پر پیش کرتے چلوں. 7ویں امام موسیٰ کاظم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مردوں کے لیے اللہ نے جہاد میدان میں رکھا ہے. صحیح. اور خواتین کا جہاد گھر میں مرد کے ساتھ حسن سلوک ہے. سبحان اللہ. بے شک. معصومین کے ہر حکم میں راز پوشیدہ ہے. یقیناً. انہوں نے گھر کو اور خاندان کو بہترین رول ماڈل اصول دیے ہیں. بالکل. یقیناً یہی ہمارے رول ماڈل ہیں. یقیناً انہی کی زندگی کا مطالعہ کرتے ہوئے, انہی کو سمجھتے ہوئے ہم آج اپنے زندگی کو سنوار سکتے ہیں, اپنے اصلاح کر سکتے ہیں. ناظرین, اپنے مہمانوں سے ڈسکشن کے سلسلے کو ہم مزید آگے بڑھائیں گے, لیکن بریک کی جانب بڑھنا ہے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ملتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. سرچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ناظرین, آج ہم ایک بہت ہی اہم موضوع پہ فی ڈسکشن کا ہمارا سلسلہ جاری ہے. نکاح آج ان دو ہستیوں کا ہے جن کو یقیناً جن کی زندگی کا مطالعہ ہم کر لیں تو آج ہماری زندگی میں جو پرابلمز ہیں وہ ختم ہو سکتے ہیں, ہماری زندگی خوشگوار ہو سکتی ہے, ہنسی خوشی ہم اپنی زندگی بسر کر سکتے ہیں. آج مولا علی علیہ السلام اور سیدہ کائنات فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کا نکاح کا دن ہے اور بہت ہی خوشی والا آج کا دن ہے. مولانا محبوب الرحمان صاحب, آج کا دن یقیناً بہت ہی خوشی کا دن ہے. فرمائیں آپ اس دن کے حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. میری بہن مہوش صاحبہ, آپ کا اور آپ کی پوری سچ ٹی وی جتنی بھی آپ کی ٹیم ہے اس کا شکر گزار ہوں کہ آج ایک حسین ٹاپک پہ اچھے گفتگو کرنے کا آپ نے موقع دیا ہے. ان عظیم ہستیوں کا ذکر خیر ہو رہا ہے جن کی پاکی کا خدائے پاک خود بیان فرماتا ہے. اور وہ علی جو اسد اللہ ہوا جسے حق نے شیر خدا کہا, وہ علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم, آپ کا ذکر خیر ہو رہا. میں تو یہ کہوں گا جس طریقے سے حضور سیدی نصیر ملت پیر سید نصیر الدین نصیر گیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ فرمایا کرتے تھے کہ مرتضیٰ کو خانہ زاد رب اکبر دیکھ کر, مرتضیٰ کو خانہ زاد رب اکبر دیکھ کر, بیاہدی بیٹی محمد نے بڑا گھر دیکھ کر. کیا بات ہے, کیا بات. حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم اور سیدہ کائنات مخدومہ کائنات ام الحسنین بنت رسول سیدہ فاطمۃ الزہرا بطول سلام اللہ تعالیٰ علیہما, ان دو عظیم ہستیوں کا جس وقت عقد ہوتا ہے, جس طریقے سے علامہ صاحب فرما رہے تھے کہ اللہ رب العزت کے پیارے محبوب سرور کونین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم وحی الہی کے منتظر تھے, اور اللہ رب العزت نے جبریل امین کو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کی بارگاہ ناز میں روانہ فرمایا, اور جبریل امین کو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کے پاس یہ پیغام دے کر بھیجا کہ اے پیارے محبوب کریم, ہم نے علی المرتضیٰ اور سیدہ فاطمۃ الزہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہما کا عقد آسمانوں میں کر دیا ہے, آپ زمین میں ان کا عقد کر دیجئے. کیا بات. اور
حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ الکریم نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کی بارگاہ ناز میں جس وقت حاضر ہوئے تو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم نے ان سے پوچھا کہ آپ کے پاس کیا کچھ اخراجات وغیرہ ہیں. ایک تو جو مہر کا جو مسئلہ تھا اس کو علامہ صاحب نے بیان کیا. دوسرا جو دعوت ولیمہ تھی, دعوت ولیمہ کے لیے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم نے فرمایا اس کا اہتمام میں کروں گا. اور آقا علیہ السلام نے جس وقت اہتمام فرمایا, مختلف روایات میں ملتی ہیں, یہاں تک کہ ازواج مطہرات فرماتی ہیں کہ ہم نے مدینہ المنورہ میں ایسا ولیمہ کبھی نہیں دیکھا تھا. ایسا ولیمہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم نے فرمایا جس میں کھجوریں تھیں, انگور تھا اور گوشت تھا اور روٹی وغیرہ. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم نے اس وقت کے مطابق بہترین ولیمہ حضور علیہ السلام نے کیا. اور جو منافق تھے وہ دیکھ رہے تھے اور وہ کہنے لگے کہ یہ ولیمہ جو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کر رہے ہیں یہ تو 10 لوگوں کے لیے کافی ہوگا, اور 10 لوگوں کے سے زیادہ تو یہاں کوئی کھا نہیں سکتے. اور آقا علیہ السلام نے حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ سے فرمایا, اے علی جاؤ راستے میں جو بھی تمہیں ملتا ہے اعلان کر دو کہ جس جس نے ولیمہ کھانا ہے وہ آ جائے. یہاں تک کہ ولیمے کے لیے سارے مدینہ کے اندر رہنے والے مہاجرین و انصار اکٹھے ہوئے. اب سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم نے فرمایا کہ جس وقت یہ ولیمے کا طعام تم دینے لگو تو 10 کی ٹولیاں لے کر میرے گھر میں آتے جاؤ, ان کو کھلاتے جاؤ, ان کو واپس روانہ کرتے جاؤ. اس وقت منافق وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ 10 لوگوں کے لیے ہی کافی ہوگا. یہاں تک کہ مدینہ المنورہ کے رہنے والوں سب نے حضور علیہ السلام کے گھر میں آ کے وہ دعوت ولیمہ تناول کی اور تناول کر کے پھر گئے. یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کا ایک معجزہ عظیمہ ہے جسے لوگ 10 لوگوں کے لیے سمجھ رہے تھے, وہ سارے مدینہ والوں کے لیے وہ کھانا کافی ہو گیا. اور آقا علیہ السلام نے سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ تعالیٰ علیہ آپ کے لیے ایک اونٹنی کا انتخاب فرمایا جس پر سیدہ کائنات سوار ہوئیں, اور آگے آگے جو خواتین تھیں ان میں ازواج مطہرات بھی تھیں, وہ رزق کہہ رہی تھیں, ان میں سے ایک بڑی پسندیدہ ہے. علامہ صاحب بریک کی جانب بڑھنا, بریک کے بعد آپ کی ڈسکشن کو ہم آگے بڑھاتے ہیں. ناظرین ہمارے ساتھ رہے گا, ملتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, سچ میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید. ناظرین آج کا دن بہت ہی خوشی کا دن ہے. آج ان معزز ہستیوں کا ذکر ہو رہا ہے, معزز ہستیوں کے آج نکاح کا دن ہے جو کہ کسی عید سے کم نہیں ہے. مولا علی علیہ السلام اور جناب فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کے حوالے سے ڈسکشن کا سلسلہ جاری ہے. فخر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. جب ان معزز ہستیوں کا ذکر ہو تو ایک خوبصورت سا کلام تو بنتا ہے, بسم اللہ کیجیے. جمال روئے نبی حسن کبریا ہے علی, سبحان اللہ, خدا نہیں ہے مگر مظہر خدا ہے علی. اور کچھ اس لیے بھی تو ہے در ہے شہر علم کا در, دلوں کو علم کی خیرات بانٹتا ہے علی. منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے,
منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے، جس سمت دیکھیے نظارہ علی کا ہے، جس سمت دیکھیے نظارہ علی کا ہے، اور کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے عیاں، کل کا جمال جزو کے چہرے سے ہے عیاں، گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے، گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے، منظر فضائے دہر میں، اور تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے علم کی بساط، تو کیا ہے اور کیا ہے۔ ویلکم بیک ناظرین، سلسلے میں ایک دفعہ پھر سے آپ تمام دیکھنے والوں کو کہتے ہیں خوش آمدید۔ ناظرین، ہمارا آج کا موضوع جس پر ڈسکشن کا سلسلہ جاری تھا، ناظرین آج یکم ذوالحج اور مولا علی علیہ السلام اور سیدہ کائنات فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ کا نکاح کا آج دن ہے، اور یقیناً بہت ہی خوشی کا دن، اور اسی دن پہ آج ہم ڈسکشن کر رہے تھے۔ اب نیکسٹ موضوع کی جانب بڑھتے، چونکہ وقت کی قلت کے باعث ڈیفینیٹلی ہمیں دوسرا موضوع بھی ڈسکس کرنا ہے۔ اگر یہ وقت یقیناً کم ہے، لیکن اپنی کوشش ہم کرے ہوئے ہیں کہ ہم ان جو بیسک چیزیں ہیں، جو بیسک پوائنٹس ہیں، کم از کم ان کو ہم ڈیفینیٹلی ہائی لائٹ کر سکیں، تاکہ ہمارے ساتھ ساتھ ہم سب کی اصلاح جو ہے وہ ہو سکے۔ آج کا ہمارا دوسرا موضوع جس پہ ڈسکشن کریں گے ناظرین، نماز کے جو فرائض ہیں، جو واجبات ہیں، جو سنتیں ہیں، اس کی کیا اہمیت و کیا فضیلت ہے، اس پہ ڈسکشن کریں گے۔ مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ایک دفعہ پھر ان سے تعارف کرواتے چلے ان کا۔ علامہ محسن نقوی صاحب ہمارے ساتھ ہیں جی، مولانا محبوب الرحمان صاحب ہمارے ساتھ ہیں، اور فخر عباس صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ مہمانوں کا شکریہ وقت دینے کا۔ ناظرین، آج کے موضوع پہ آپ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، لائیو کال کیجیے، نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہیں جی۔ علامہ محسن نقوی صاحب، دوسرے موضوع کی جانب آتے ہیں، نماز کے فرائض، واجبات، سنتوں پہ ہم بات کریں گے، ان کی اہمیت اور فضیلت پہ روشنی ڈالیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ما خلقت الجن والانس الا لیعبدون۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرما رہا ہے کہ میں نے انسانوں اور جنوں کو عبادت کے لیے خلق کیا ہے۔ بے شک۔ لیعبدون مطلب لیعرفون، اپنی معرفت کے لیے۔ عبادات بہت زیادہ ہیں، جیسے فروع دین میں نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، خمس، یہ ساری عبادات۔ ایک اس میں پہلو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو عبادات ہیں وہ عبادات یعنی اللہ تعالیٰ کی معرفت کے ساتھ کی جائیں۔ یعنی نماز صرف رکوع سجود کا نام نہیں ہے، بلکہ اللہ کی معرفت کا نام ہے۔ بے شک، بے شک۔ خطبہ فدق میں جناب سیدہ کائنات فرماتی ہیں کہ اللہ کی ذات نے اس نماز کو اس لیے واجب قرار دیا تاکہ انسان میں جو تکبر ہے وہ تکبر ختم ہو جائے۔ بالکل، بے شک، ایسے ہی۔ اور اگر دیکھا جائے تو مولا علی علیہ السلام
दिन को रोज़े में होते और रात को 1000 नवाफिल पढ़ा करते। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। और अल्लाह ताला की मार्फत के मुतालिक मौला अली अलैहिस्सलाम का जो कलाम बिहारुल अनवार में फरमाते हैं कि इलाही कफ़ा बि इज़्ज़न अन अकून लका अब्दा व कफ़ा बि फ़ख्रन अन तकून ली रब्बा अंत कमा उहिब फजअलनी कमा तुहिब। फरमाते हैं कि मेरे अल्लाह, मेरी इज़्ज़त के लिए यही काफ़ी है कि मैं तेरा बंदा हूँ, और मेरे फ़ख्र के लिए यही बहुत है कि तू मेरा रब है, तू वैसा है जैसा अली चाहता है, और मुझे भी ऐसा करार दे जैसे तू चाहता है। क्या बात। तो ये मार्फत के जुमले अल्लाह ताला ने इन मुक़द्दस हस्तियों को इसलिए भेजा कि वो अल्लाह की ज़ात की मार्फत कराएं। बिल्कुल। और वजह तख्लीकी कायनात पैगम्बर ग्रामी इस्लाम ने इन हस्तियों का तारुफ़ कराया। हदीस कुदसी के जुमले हैं, इन्नहुम मिन्नी व आना मिनहुम, कि ये अहले बैत मुझसे हैं, मैं इनसे हूँ। बिल्कुल। और रसूलुल्लाह ने तारुफ़ कराया, और जनाब सैयद कायनात और मौला अली अलैहिस्सलाम की जो इबादत है, मैं अभी रिवायत पढ़ रहा था उसमें कि मौला अली अलैहिस्सलाम ने कोई 500 दरख्त खजूर के लगाए थे, और हर दरख्त के नीचे जाके 2-2 रकअत नवाफिल अदा किया करते थे। सही। अब इबादत की जो वाजिबात हैं और मुस्तहबात हैं, वाजिबात तो हर हाल में अंजाम देने हैं, ठीक है। मुस्तहबात इसलिए हैं कि ताकि जो हमारी वाजिबात में कमी रह जाए उसको पूरा करने के लिए, ठीक हो। जैसे इंसान वुजू करता है, तो वुजू के जो मुस्तहबात हैं, दुआएं हैं, वो पढ़े जाएं, और वुजू की मुस्तहबात पर अमल किया जाए। सही। और इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम की इबादत मशहूर है कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम जब वुज़ू करते तो उनकी हैत तब्दील हो जाती। इस तरीके से आइमे तहरीन ने, रसूलुल्लाह ने हमें इबादत करने का तरीका बताया है। यकीनन। एग्जैक्टली मौलाना महबूबुर रहमान से बड़े खूबसूरत अंदाज में इन्होंने बयान किया। मज़ीद इसमें रोशनी डालें कि आज के दौर के अंदर हमें किस तरह से इस्लाह की ज़रूरत है कि हम नमाज के जो वाजिबात हैं, जो सुन्नतें हैं, जो फ़राइज़ हैं, उनको बेहतर तरीके से पढ़ सकें और एहसन तरीके से उनको सर अंजाम दे सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्लिया, तुम इस तरीके से नमाज अदा करो जिस तरीके से तुम मुझे देखते हो मैं जिस तरीके से नमाज अदा करता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे, एक अराबी आता है और वो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने नमाज अदा करता है, और जल्दी जल्दी नमाज अदा करके हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बारगाह नाज में हाजिर होता है, सलाम अर्ज़ करता है, तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम उसे फरमाते हैं, जा सल्ले फ़इन्नका लम तुसल्ले, जा तू नमाज पढ़ के आ, तूने नमाज नहीं पढ़ी। वो दोबारा फिर उसी तरीके से जल्दी जल्दी नमाज पढ़ता है। हुज़ूर अलैहिस्सलाम फिर फरमाते हैं, जाओ नमाज पढ़ो, तुमने नमाज अदा नहीं की। तीसरी मरतबा फिर आता है तो आका अलैहिस्सलाम ने फिर वही जुमले इरशाद फरमाए, तो वो अर्ज़ करने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने तो नमाज अदा की है। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो नमाज के अरकान हैं उन्हें सुकून के साथ अदा करो, इत्मीनान के साथ, यानी जहाँ पे क़याम करना है तो खड़े हो जाएं, रुकू भी इत्मीनान के साथ करें, फिर रुकू के बाद जो खड़ा होना है आराम के साथ खड़े हों, 2 सजदों के दरमियान जो बैठना है। ब्रेक की जानिब बढ़ना, ब्रेक के बाद आपकी बात को हम इन डिटेल आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन हमारे साथ रहिएगा, मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, सब्सक्राइब एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। आज का हमारा मौजूद जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है नाज़रीन कि नमाज के फ़राइज़ क्या हैं, वाजिबात क्या हैं, सुन्नतें क्या हैं और किस तरह से इनकी अहमियत और फ़जीलत हम कुरान सुन्नत की रोशनी में समझ सकते हैं, इस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है। जी लामा साहब, ब्रेक पे जाने से पहले आप ही से डिस्कशन का सिलसिला जारी था कि नमाज जल्दी पढ़ने से यकीनन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि वो कबूल नहीं है, वो आपकी नमाज अदा नहीं होती। लेकिन इस वक्त इस दौर हाजिर के अंदर हम बहुत जल्दी में हैं, हम नमाज अदा करते
کرتے ہیں، تلاوت کرتے ہیں، ہم ہر کام جو ہے وہ جلد بازی میں کر رہے ہیں؟ جی بالکل، ہر آدمی کی اپنی اپنی مصروفیت ہوتی ہے اور اس کے مطابق وہ جو امور ہیں ان کو بجا لانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن اس میں جو ارکان نماز ہیں ان کا خصوصی طور پر خیال رکھا جائے، ٹھیک ہے، اور جن کا ہم ابتدا میں ذکر کر رہے تھے، جن ہستیوں کا، سیدہ کائنات مخدومہ کائنات ام الحسنین بنت رسول سیدہ فاطمۃ الزہرا بطول، آپ کے ذمہ گھر کے سارے کام بھی تھے، اور اس کے باوجود رات کا جس وقت آتا تو سیدہ کائنات کھڑے ہو جاتی اور اللہ کے حضور جتنا آپ سے ہو سکتا وہ عبادت کرتی، اور روایات میں یہ ملتا ہے کہ آپ جس وقت نماز میں کھڑی ہوتی تھیں تو ایک رکعت کمپلیٹ نہیں ہوتی تھی، سردیوں کی بڑی بڑی راتوں کے اندر ایک رکعت کمپلیٹ نہیں ہوتی تھی کہ اتنے میں مؤذن کی اذان کی آواز آتی تھی، تو سیدہ کائنات جلدی جلدی سے اپنی اس رکعت کو کمپلیٹ کرنے کے بعد دوسری رکعت کمپلیٹ کر کے رب کی بارگاہ میں یہ آرزو کرتی کہ مولا تو نے اس رات کو اور بڑا بنایا ہوتا کہ فاطمہ دل کھول کر تیری عبادت تو کر سکتی۔ تو ہمیں یہ چاہیے کہ جتنا وقت ذکر الہی میں گزرتا ہے اتنا وقت ہم ذکر الہی میں گزاریں، یہی نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم کے گھرانے سے ہمیں درس ملتا ہے۔ یقیناً یقیناً۔ فخر صاحب انہی خوبصورت باتوں کے ساتھ آپ کی طرف آتے ہیں کہ خوبصورت سا کلام پیش کیجئے، بسم اللہ کریں۔ سیدہ کائنات کی بارگاہ میں جی بسم اللہ کریں۔ چند اشعار پیش کرتا ہوں۔ حاصل ہے یہ تجھی کو اعزاز فاطمہ، اٹھائے خود خدا بھی تیرے ناز فاطمہ، تیرا ہی اس میں پاک ہے نیت نماز کی، یعنی ہے تو نماز کا آغاز فاطمہ، نظریں جھکا لو اپنی اے مجمع حشر، آئے گی تیری خاطر آواز فاطمہ، اسرا کی رات کون تھا چلمن بنا ہوا، معلوم ہے تجھی کو یہ راز فاطمہ۔ اور مکتا ہے حاکم توفیق کے توبہ اس کو نہ مل سکی، ایک بار جس سے ہو گئی ناراض فاطمہ، ایک بار جس سے ہو گئی ناراض فاطمہ، حاصل ہے یہ تجھی کو اعزاز فاطمہ، اٹھائے خود خدا بھی تیرے ناز فاطمہ، فاطمہ۔
वेलकम बैक नाज़रीन। सब्सक्राइब में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। हमारा आज का मौजूद जिस पर डिस्कशन का सिलसिला जारी है, नमाज के फ़राइज़ पे हम बात कर रहे हैं, वाजिबात और सुन्नतों पे बात की जा रही है, उसकी अहमियत और फ़जीलत को हम समझने की कोशिश करें, कुरान सुन्नत की रोशनी में बयान किया जा रहा है। जी इलामा मोहसिन नकवी साहब, टाइम की किल्लत है, यकीन उस तरह से हम इन डिटेल डिस्कशन नहीं कर पा रहे, फिर भी मैं चाहूँगी कि आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि किस तरह से हम नमाज की अहमियत को, फ़जीलत को, जो कि कितनी आला तरीन अफजल इबादत है, उसको हम समझ सकते हैं। हर चीज़ हमने करनी, ये दुनियावी काम तो होते रहते हैं, लेकिन हमने अपनी आखिरत को भी संवारना है, जो कि इन इबादत के ज़रिए ही हम संवार सकते हैं। जी, अल्लाह ताला की ज़ात ने जो इंसानों की खिलकत और जिन्नों की खिलकत का जो मकसद बताया है वो इबादत बताया है जी, कि मैंने इंसानों को और जिन्नों को इबादत के लिए खल्क़ किया है। सही। तो आज की जदीद दौर में इंसान इतना मसरूफ़ हो गया है कि वो अपने रब से गाफिल हो गया है। ऐसा ही है। इंसान के पास वक्त नहीं है कि अल्लाह की बारगाह में जाके शुक्र अदा करे कि जिस अल्लाह ने इतनी नेमात हमें दिए हैं, बेशक बेशक, बिल्कुल ऐसे उसकी बारगाह में सजदा रेज़ हो। यकीनन। तो अपने वक्त को मैनेज करना, जितने भी अल्लाह की तरफ से जो वाजिबात हैं जी, वो वाजिबात हर हाल में अदा करें, वक्त निकालें। जैसे आप अपने दफ्तर जाने के लिए अपना शेड्यूल मुरतब कर रहे हैं, तो उसमें अल्लाह की इबादत के लिए भी वक्त रखें कि इस वक्त में मैंने नमाज पढ़नी है। अगर जो आपने नमाज वक्त पर अदा कर दी तो वो आपकी अदा हो जाएगी। ऐसे करते करते वो लेट होते होते वो आपकी नमाज कज़ा हो जाती है। तो अल्लाह ने जिसने हमें ये हिम्मत दी है, हौसला दिया है, ये अज़ा जवारिह दिए हैं, ये इतनी नेमात अल्लाह ने जो दी हैं, तो एक ही तकाज़ा है उसकी बारगाह में सजदा। अब इस सजदा करने का जो अल्लाह ताला ने हमें हुक्म दिया है, इससे अल्लाह की ज़ात को कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उसकी बारगाह में झुकें या ना झुकें। ये सजदा हमने अपने लिए करना है कि आज हम अल्लाह की बारगाह में झुकेंगे, बिल्कुल, तो अल्लाह इस सजदे के तवस्सुल से हमारे जो दुनियावी मामलात हैं वो दुरुस्त हो जाएंगे। बिल्कुल ऐसे। तो टाइम टेबल, शेड्यूल नमाज का, दफ्तर जाने का, और दफ्तर में दफ्तरी औकात में जब अव्वल ज़वाल हो तो उस वक्त दफ्तर में जानेमाज बिछा कर इंसान नमाज पढ़ ले, बिल्कुल, फिर अपने काम पे लग जाए। बिल्कुल ऐसे। तो ये अपने शेड्यूल को, अपने जो टाइम टेबल है उसको, बाकी काम जब हम मैनेज करते हैं तो उस वक्त इबादत का भी वो वक्त रखा जाए। एग्जैक्टली। जैसे हम अपने घर वालों को टाइम देते हैं, दफ्तर को टाइम देते हैं, तो इसी तरीके से इबादत का भी वक्त मुकर्रर करें कि इस वक्त में मैंने अल्लाह की बारगाह में झुकना है। बिल्कुल, टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मौलाना महबूब रहमान साहब, हम दुनियावी तमाम तर कामों को वक्त देते हैं और बड़ी स्ट्रगल, बड़ी मेहनत करते हैं, लेकिन नमाज, ये इबादत जो हैं, ये हमारी दुनिया को भी संवार सकते हैं। जिन कामों में हम मगन हैं, जिन कामों में हम इतनी मेहनत और स्ट्रगल कर रहे हैं, इतना स्ट्रेस ले रहे हैं, वो काम भी हमारे आसान हो सकते हैं। वो ज़िंदगी, दुनियावी ज़िंदगी भी आसान हो सकती है, आखिरत भी हमारी संवर सकती है, अगर हम इन इबादत के लिए टाइम मुख्तस करें, मैनेज करके सब तमाम तर चीज़ों को लेकर चलें। जी बेशक, अल्लाह ताला का फरमान है, इन्न सलात कानत अलल मुमिनीन किताबम मौकूता, ईमान वालों पर नमाज मुकर्रर वक्त पे फ़र्ज़ है। और दूसरा, खालिक कायनात शाह फरमाता है, इन्न सलात तन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकर, नमाज बेहयाई और बुरे कामों से रुकती है। ये हमारे दुनियावी लिहाज से है। तीसरा, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है, जब कोई बंदा मोमिन मस्जिद की तरफ कदम उठाता है तो एक कदम उठाने पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके दर्जों में बुलंदियां अता फरमाता है। जब वो कदम रखता है तो अल्लाह उसके गुनाहों को झाड़ देता है। और फिर एक और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलिशान है तरगीब व तरहीब के अंदर कि जिस वक्त कोई बंदा मस्जिद की तरफ चल के जाता है फ़र्ज नमाज की अदायगी के लिए, तो अल्लाह ताला उसको हज के बराबर सवाब अता फरमाता है। और जो आदमी नवाफिल के लिए जाता है, अल्लाह ताला उसे उम्रे के बराबर सवाब अता फरमाता है। और फिर मस्जिद के अंदर बैठने के हवाले से मैं मुख्तसरन बयान कर देता हूँ। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस वक्त बंदा नमाज पढ़ने के बाद अपनी जगह पे बैठा रहता है, अल्लाह का जिक्र करता रहता है, जब तक वहाँ रहता है रहमत वाले फरिश्ते उसके लिए दुआ मग़फ़िरत करते रहते हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत बात। यकीनन नाज़रीन, वक्त की किल्लत है, मौजू बहुत अहमियत रखते हैं, लेकिन चूँकि ब्रेक की जानिब पे हमें बढ़ना है, हमारे साथ रहिएगा। मिलते हैं एक ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाज़रीन, सच में एक दफ़ा फिर से आप तमाम देखने वालों को कहते हैं खुशामदीद। हमारे आज का मौज़ूआत जिन पर डिस्कशन का सिलसिला जारी था नाज़रीन, हमारा फ़र्स्ट मौज़ू जो कि यकीनन हम सब के लिए बहुत ही वैल्यू रखता है और उन मुअज़्ज़ज़ हस्तियों का जिक्र किया जिनका आज निकाह का दिन था। मौला अली अलैहिस्सलाम और सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से हमने डिस्कशन की। इसके साथ साथ नमाज के फ़राइज़, वाजिबात, सुन्नतों पर हमने बात की। अल्लामा मोहसिन नकवी साहब आपकी तरफ आते हैं, जो कि आखिरी सेगमेंट है, टाइम भी शॉर्ट है। यकीनन आज के दोनों मौज़ूआत हमारे लिए बहुत अहमियत रखते थे और टाइम शॉर्ट होने की वजह से उस तरह से हम इन डिटेल डिस्कशन नहीं कर सके। आखिरी सेगमेंट है, चंद मिनट्स हमारे पास है, मैसेज आपका हम लेना चाहेंगे और उसमें इस्लाही जुमले हमारे नाज़रीन के लिए। जी माशाल्लाह, आज का जो सेगमेंट है वो जनाब सैयद कायनात और मौला अली अलैहिस्सलाम के अक़द के हवाले से और इबादत के हवाले से था। तो मैंने अर्ज़ किया है कि खुतबा फ़दक में जनाब सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा फरमाती हैं, जाअल सलाता तंज़ियन मिनल किब्र, कि अल्लाह की ज़ात ने इस इबादत को, इस नमाज को इसलिए वाजिब करार दिया ताकि इंसान में तकब्बुर ख़त्म हो जाए। बिल्कुल। जब हम जमात के साथ नमाज पढ़ते हैं, सारे एक ही सफ़ में खड़े हो जाते हैं, तो एक मकसद ये होता है कि सारे इंसान बराबर हैं। बिल्कुल। अल्लाह मुसावात का दर्स दे रहा है, बराबरी का दर्स दे रहा है। बिल्कुल बिल्कुल। और मेन मकसद ये है कि अल्लाह की इंसान इबादत करे और उस अब इबादत का जो है हमें असर जो है ना माशरे में नज़र आना चाहिए। बिल्कुल, एग्जैक्टली वही इबादत ख़त्म हो जाए और माशरे में हमें वो तकबराना चीज़ जो है ना वो नज़र नहीं एग्जैक्टली उसका खात्मा मुमकिन हो सके, अमन सुकून होना चाहिए। जी मौलाना साहब, आपका मैसेज हमारे नाज़रीन के लिए। जी, सैयदा कायनात सैयदा फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह तआला अलैहा, आपका जिस वक्त निकाह हुआ तो कुछ ख़वातीन ने सैयदा कायनात से कहा कि आपने एक फ़कीर के साथ, मोहताज के साथ आपने निकाह कर लिया। जी मैं बिल्कुल इसको इख्तिसार के साथ पेश कर रहा हूँ। तो सैयदा कायनात हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह नाज़ में आई। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बज़ाहिर अगर उनके पास माल और दौलत की कमी है तो मैंने तुम्हारा निकाह ऐसे शख्स के साथ किया है जो साहिब इल्म है और दुनिया और आखिरत के अंदर मेरा भाई है। तो सैयदा कायनात ने फरमाया, मैं इस बात पे राज़ी हूँ। तो आजकल के बच्चों को, वालिदैन को ये चीज़ भी मद्देनज़र रखनी चाहिए कि जिससे निकाह हो रहा है वो साहिब इल्म है, साहिब कमाल है या नहीं। आजकल सिर्फ माल और दौलत को देखा जाता है, इस चीज़ का ख्याल रखा जाए। यकीनन बहुत ही खूबसूरत बात कही नाज़रीन हमारे मोअज़्ज़ज़ मेहमानों ने, और यकीनन हमने कोशिश की कि हम जो बेसिक पॉइंट्स हैं उनको हाईलाइट कर सकें। और यकीनन नाज़रीन, अगर हम अपनी ज़िंदगी की इस्लाह चाहते हैं, ज़िंदगी में कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, तो इन्हीं हस्तियों की ज़िंदगियों का मुतालिया किया जाए और उनको अडॉप्ट करने की कोशिश करें ताकि हमारी दुनिया भी संवर सके और हमारी आखिरत भी कामयाब हो सके। इसी के साथ हमें इजाज़त दीजिए, लेकिन जाने से पहले एक इख्तितामी कलाम सुनते हैं। जी फ़खर साहब, बिस्मिल्लाह कीजिए। होंदे ढेर वड्डे लजपाल नौकर ज़हरा दे, नौकर ज़हरा दे, रहिंदे मरण तो बाद भी नाल नौकर ज़हरा दे, नौकर ज़हरा दे। कोई दाता कोई ख्वाजा, पाक पतन दा कोई राजा, कोई दाता कोई ख्वाजा, पाक पतन दा कोई राजा, बाहू ते कलंदर लाल नौकर ज़हरा दे, नौकर ज़हरा दे। बदल देंदे तकदीरां अक्सर, तोड़ देंदे जंजीरां अक्सर, बदल देंदे तकदीरां अक्सर, तोड़ देंदे ने जंजीरां अक्सर। होंदे हर एक दुख दी ढाल नौकर ज़हरा दे, नौकर ज़हरा दे। हसन हुसैन दी पाक है अम्मी, सारे हाकिम एदे कम्मी। हसन हुसैन दी पाक है अम्मी, हो सारे हाकिम एदे कम्मी। कुल गौस कुतब अबदाल नौकर ज़हरा दे,
نوکر زہرا دے ہوندے ڈھیر وڈے ہوندے ڈھیر وڈے ہوندے ڈھیر وڈے لجپال اے نوکر زہرا دے اے نوکر زہرا دے رہندے مرن تو بعد وی نال اے نوکر زہرا دے اے نوکر زہرا دے